ज़ैद बिन हारिसा रसूलुल्लाह के गुलाम थे। नबी पाक के घर में झाड़ू देते थे, बर्तन मांजते। बचपन में अपने कबीले से गुम हो गए थे, किसी ने अगवा करके ला करके बेच दिया, गुम हो गए थे। हुजूर की बारगाह आली मर्तबत में लाए गए थे। ज़ैद बिन हारिसा सारा दिन काम काज करते। कोई आदमी आया उनके इलाके का, मक्का मुकरमा को पहचान कर वापस गया उनके कबीले में और जाके बतलाया कि तुम्हारा बेटा तो मोहम्मद इब्न अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। उस वक्त हुजूर ने अभी ऐलान नबूवत नहीं फरमाया। इनके वालिद हारिसा चचा इन्हें आए और नबी पाक के पास आए तो 2 थैलियां शर्फियों की भर के लाए। कहने लगे हुजूर ये पैसे ले लें, 2 थैलियों में पैसे डाल लें, दिनार है दिरहम है, हुजूर ले लें, हमारा बेटा दे दें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हें गलती लग गई है, पैसे पीछे हटाओ, मैं ज़ैद को बुलाता हूँ, मैं उसे बुलाता हूँ, अगर वो जाना चाहे तुम्हारे साथ तो मुझे एतराज नहीं, ले जाना। चचा और बाप कहने लगे आप अजीब बात करते हैं, वो गुलामी छोड़ के नहीं जाएगा, आप अजीब बात करते हैं, वो मजदूरी छोड़ के बादशाही इख्तियार नहीं करेगा, हम खाते पीते लोग हैं, उसकी माँ तरस गई है, उसको मिलने को बहनें रोती हैं, वो जाएगा नहीं। अरे हबीब ने फरमाया तुमने अभी ये जायका चखा नहीं, तुम्हें इसका पता नहीं, तो मैं बुलाता हूँ, अगर जाना चाहे तो पैसों की जरूरत नहीं, ले जाना। ज़ैद को पैगाम दिया, आए, हुजूर ने फरमाया वो तुम्हारे वालिद खड़े, चचा हैं, लेने आए। जनाबे ज़ैद गए, बाप के गले से लगे, बिछड़े हुए बाप बेटा एक दूसरे को मिलके खोल के रोए। बेटा तेरी माँ की आंखें पत्थर हो गई तेरा रास्ता देख के, तेरी बहनें तरसती हैं तेरे चेहरे के दीदार को, बेटा वो गलियां भी रोती हैं जिनमें तू खेला करता था, और फिक्र की बात कोई नहीं, अब कोई परेशानी नहीं, मैं पैसे लाया हूँ तुझे ले जाऊंगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा ना जब बाप बेटे की गुफ्तगू हो गई, आंसू बह गए, बोझ हल्के हो गए। मेरे करीम ने फरमाया ज़ैद अगर तुम चचा के साथ वालिद के साथ जाना चाहो मेरी तरफ से इजाजत है, तुम जा सकते हो। ये लफ्ज कहे तो जनाबे ज़ैद दौड़ के हुजूर के कदमों में आके बैठ, हुजूर के कदमों में बैठ गए। गोया फाज़िल बरेलवी रहमा नक्शा बयान करते हैं, लगे तेरे कदमों में रहूं गैर की ठोकर पे ना डाल, मैं झिड़कियां खाऊं कहाँ छोड़ के सदका तेरा, और तेरे कदमों में जो है गैर का मुंह क्या देखे, कौन नजरों पे चढ़े देख के तलवा तेरा। कहने लगे हुजूर मैंने नहीं जाना, मैं यहीं रहूंगा। चचा और बाप ने देखा तो कहने लगे बेटा तू गुलामी छोड़ के नहीं जाएगा, तू मुलाजमत छोड़ के बादशाही में नहीं जाएगा। आपके वालिद को आप फरमाने लगे अब्बा जी जरा 2 घड़ियां यहाँ रह के तो देखें, यहाँ 2 घड़ियां रह के तो देखें। फरमाया यहाँ मुलाजिमों का वो एजाज है जो शहजादों का हुआ करता है, यहाँ खादमों की वो इज्जत है। और पता फिर उनको मकाम क्या मिला, वाहिद शहाबियां जिनका नाम अल्लाह ने कुरान पाक में बयान फरमाया है, नाम अल्लाह ने कुरान मजीद में बयान फरमाया। दूर का अपने गुलामों के साथ जो ताल्लुक, मुलाजिमों के साथ जो रिश्ता था, बड़ा आदमी आता है ना, बड़ा आदमी तो लोगों की सांस सूख जाते हैं, उठ के मिलते हैं, बड़ा कुछ करते हैं। मजदूर आता है तो लोग ओए कह के पुकारते हैं, इनको खबर ही नहीं कि इस शख्स का एजाज कितना है। हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मैं छोटा सा था, अम्मा मुझे हुजूर के घर छोड़ गई, मैंने 10 साल नौकरी की नबी पाक, 12वें दिन लोग कहते हैं बस भाई खत्म हो गया, फ्रैंकनेस हो गई है, अब जो मर्जी तेरे साथ करेंगे। 10 साल नौकरी की मैंने, लेकिन जनाब अनस फरमाते हैं नबी पाक ने कभी मुझे उफ तक भी नहीं कहा था, उफ तक भी नहीं कहा था, उफ तक भी। हुजूर ने भेजा जाओ फला आदमी को बुला करके लाओ। हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते मैं बुलाने गया, अच्छा था छोटा सा, रास्ते में बच्चे खेल रहे थे तो मैं उनके साथ खेलने लगा, हैव हो गया, मुझे पता ही ना चला। हुजूर ने जब मुझे भेजा तो फरमाया जल्दी जाना और जल्दी आना, अब मुझे खबर ही नहीं, बड़ी देर हो गई। हुजूर वहाँ इंतजार कर करके खुद तशरीफ लाए, तो जब नबी पाक आए तो मैं बच्चों के साथ खेल रहा था। हुजूर ने जब मुझे खेलते हुए देखा, मेरी अचानक नजर पड़ी तो मेरे होश उड़ गए। हुजूर ने तो कहा था जल्दी आना, मैं यहाँ खेलने लगा, यहाँ इतना उलझा के मुझे ख्याल नहीं रहा किस काम आया हूँ। हजरत अनस फरमाते मैं डरने लगा, जैसे जैसे हुजूर करीब आते मेरी टांगे कांपती। फरमाते जब नबी पाक करीब आए तो कुर्बान जाऊं मासूमे आमिना के, फरमाते हुजूर ने मेरी गर्दन पे थपकी दी और हुजूर ने हंस के फरमाया ओ भाई लगता है तू खेल में गुम हुआ है तो तुझे याद ही नहीं रहा मैंने किस काम भेजा था, ये याद ही नहीं रहा। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं भूल गया था, मैं अभी जाता हूँ। क्या अंदाज है, क्या शफकत है, रंग है। हुजूर मैं अभी गया और अभी आया। नबी पाक ने फरमाया नहीं यार तू खेल में खुद ही चला जाता, खेल यहाँ मैं खुद जाता। इज़्ज़त फजीलत दर्जा, किसने जर्रों को उठाया और सहरा कर दिया, किसने कतरों को मिलाया और दरिया कर दिया, किसकी हिकमत ने यतीमों को किया दुर्रे यतीम और गुलामों को दुनिया भर का मौला कर दिया। भाई दूर हुजूर ने एजाज दिया। नबी पाक अपने हाथ से काम करने वाले के साथ उसने सुलूक करते, मोहब्बत करते, प्यार कर। बूढ़ी अम्मा थी जो मस्जिद में झाड़ू देने की मजदूरी करती थी। दुआ करें अल्लाह हम सबको मस्जिद की सफाई की तौफीक अता फरमाए। बूढ़ी अम्मा थी, मस्जिद की सफाई करती थी, नौकरी करती थी, बीमार हो गई। बुखारी शरीफ में मौजूद है अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज तीमारदारी करने जाते।
ایک وقت ایسا آیا کہ دن میں 2 مرتبہ حضور تیمارداری کرنے جاتے. شام نبی پاک نے فرمایا اس کا انتقال ہو جائے تو مجھے اطلاع کرنا. ابا کہتے ہیں رات کے وقت ان کا انتقال ہوا, ٹھنڈ کا موسم تھا, نے حضور کو تکلیف دینا مناسب نہ سمجھا, نے دفن کر دیا. میرے کہ حبیب نے پوچھا تم نے مجھے اطلاع کیوں نہیں دی؟ سردی بڑی تھی. کون جاتا ہے مزدوروں کے جنازوں میں؟ تو اب آزے بھی سیاسی ہو گئے ہیں. اب تو بہت بڑا امیر آدمی فوت ہو جائے تو وہاں رش ہوتا ہے, غریبوں کا تو جنازہ بھی کوئی نہیں پڑتا. حضرت جناب سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور نے فرمایا مجھے اطلاع کیوں نہیں دی؟ تمہیں اس کے اعزاز کا نہیں پتا؟ وہ مزدور تھی, مسجد میں جھاڑو دیتی تھی, تم نے خبر ہی نہیں دی. حضور وصال ہو گیا, میں چلو مجھے بتاؤ قبر کہاں ہے. حضور سارا کچھ جانتے ہیں لیکن یہ ساری تمہید اس لیے بیان کی کہ مزدور کی شان واضح ہو جائے. فرمایا بتاؤ قبر کہاں ہے؟ صحابہ کہتے ہیں ہم قبر پہ لے گئے, میرے نبی نے فرمایا صفے بناؤ میں دوبارہ جنازہ پڑھاؤں گا. دوبارہ جنازہ نہیں ہو سکتا, اس وقت ہو سکتا ہے جب وارث نے نہ پڑھاؤ, پھر دوسرا جنازہ جائز ہے. وارث نہ پڑھے تو اس سے پہلے 20 جنازے بھی ہو جائیں تو جب وارث پڑھ لے پھر دوسرا جنازہ نہیں ہو سکتا. حضور نے دوسرا جنازہ اس لیے پڑھا ہے کہ حضور اپنی ساری امت کے وارث ہیں, نبی پاک ساری امت کے وارث ہیں. فرمایا پر بناؤ صفے, جنازہ پڑھاتا ہوں. مزدور کو اعزاز دیا, پیار کیا. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک دن میرا دل کیا تھا کہ میں غریب ہو جاؤں. بڑے امیر آدمی تھے نا, صحابہ میں سب سے زیادہ امیر. فرمانے لگے ایک دن میرا دل کیا میں غریب ہو جاؤں, غربت پسند کر لوں. میں غریب کو اپنی شان کا نہیں نہ پتا, اسے جس دن پتا چل گیا کہ غریب کی عظمت کتنی ہے, غریب ہر وقت اپنے آپ کو کوستا ہی رہتا ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ بڑے کا قصور نہیں کہ اس نے تجھے چھوٹا جانا, یہ تیرا قصور ہے. احساس کمتری میں کیوں مبتلا ہوا؟ تو نے اپنے آپ کو چھوٹا کیوں جانا؟ تو نے اپنے آپ کو کمزور کیوں سمجھا؟ کیوں سمجھا کہ میں مزدور ہوں تو میری عزت ہی کوئی نہیں, میرا مقام کوئی نہیں؟ کیوں تو نے ایسا سمجھا اپنے لیے؟ میرے نبی پاک نے فرمایا میں غریبوں کے بیچ آیا ہوں, میں غریبوں میں رہا ہوں, میرے دائیں بائیں غریب رہتے ہیں. قیامت کے دن جب میں جنت میں جاؤں گا تو میرے آگے پیچھے غریب لوگ ہی ہوں گے, میں غریبوں کے ساتھ مل کے جنت میں جاؤں. حضرت عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں ایک دن میرا بھی دل کیا تھا, یہ سب سے امیر تھے صحابہ میں, اور حضور نے فرمایا تو پکا جنتی ہے پر سب سے آخر میں جنت میں جائے گا, اس لیے کہ جتنا مال ہے اتنا حساب بھی تو دینا ہے. حضرت عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں ایک دیہڑے دل کیا تھا کہ میں ماڑا ہوتا, یہ دل کیا میرا. کہا کس طرح؟ فرمانے لگے ایک مزدور صحابی تھے حضرت سعد انصاری نام تھا, وہ حضور سے ملنے آئے. جب انہوں نے ہاتھ ملایا نا نبی پاک سے تو حضور نے ان کا ہاتھ تھام لیا, پاک نے ہاتھ تھاما. مزدور کہتا ہے میں نے چھڑانا چاہا تو حضور نے پکڑ لیا دبا کے, اور جب تھام لیا تو میں ٹھہر گیا, میں اپنی قسمت پہ ناز کرنے لگا. حضور نے میرا ہاتھ کھولا, ہاتھ پہ چھالے تھے, جگہ جگہ چھالے بنے ہوئے تھے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ کھول کے فرمایا سعد کیا ہوا؟ عرض کی حضور غریب ہوں, بوڑھے ماں باپ ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, بہن بھائیوں کے حقوق ہیں, بیوی کے منہ میں حلال کا لقمہ دینا ہوتا ہے. یا رسول اللہ پھاوڑا لے کے, کئی لے کے, کدال لے کے, بیلچا لے کے مزدوری کرتا ہوں, میدان میں نکلتا ہوں. صبح سے گیا تھا اب آیا ہوں, ہاتھوں میں نشان پڑ گئے ہیں. حضرت عبد الرحمن ابن عوف فرماتے ہیں جس کے قدم چومنے کو دنیا تر سے, اس رسول نے سر مبارک جھکایا اور غریب کے ہاتھ کو چوم لیا. نبی پاک نے بوسہ دیا, پھر فرمایا کیا؟ فرمایا یہ وہ ہاتھ ہیں جن سے خدا بھی پیار کرتا ہے, محمد مصطفیٰ بھی محبت فرماتے ہیں. نبی رحمت علیہ السلام نے فرمایا یہ تیرا وہ ہاتھ ہے جس سے اللہ بھی پیار کرتا ہے اور اللہ کا. مزدور کو پھر ناز کرنا چاہیے کہ پریشان رہنا چاہیے؟ مزدور کو ناز کرنا چاہیے نا, اس کو اپنا ہاتھ کھول کھول کے دیکھنا چاہیے اور اسے کہنا چاہیے اللہ نے مجھے وہ ہاتھ عطا فرمایا جس سے رب بھی پیار کرتا ہے, مصطفیٰ بھی پیار کرتے ہیں. اسے تو ناز کرنا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے یہ اعزاز دیا. ایک یہودی کا بیٹا نبی پاک کی خدمت کرتا تھا اکثر, یہودی کا بچہ, وہ بیمار ہو گیا, روز آتا تھا, موٹے کام کرتا تھا, بیمار ہو گیا. حضور نے فرمایا چلو تیمارداری کرنے چلتے. یہاں صاحب کہتے ہیں 5000 روپیہ لے جاؤ, وہ بڑے احسان کے ساتھ 5000 روپیہ لے جاؤ اور دے آنا, اور اسے کہنا سردی پوچھ رہے تھے تیرا کیا حال ہے. حضور بنفس نفیس گئے اور غریب کا گھر تھا, یہودی باہر نکلا جس کا بیٹا بیمار تھا. کہتا جب دروازے پہ میں نے مسلمانوں کے نبی کو کھڑے دیکھا تو میرے پیروں تلے زمین ہی نکل گئی. میں نے کہا حضور مجھ غریب کی کٹیا میں کیسے آئے؟ میں تجھے پتا ہے نا تیرا بچہ میری نوکری کرتا تھا, یا کبھی بیمار ہو گیا, میں تیمارداری کرنے آیا. وہ یہودی کہتا مجھے خیال یقین ہی نہ آئے کہ میرے گھر میں حضور, تو امیر حرم, غریب بے نوا, کجا من کجا, میرے گھر میں حضور آئے. کہاں ہے ہمارا پیارا؟ حضور وہ لیٹا ہوا ہے. صحابہ کہتے ہیں نبی پاک سرانے گئے تو اس کا آخری وقت تھا, تھوڑا سا ٹائم تھا. میرے مصطفیٰ نے فرمایا تو میری نوکری کرتا تھا, آج میں تیری تیمارداری کرنے آیا ہوں. غلاموں سنو, رسول اللہ کی نوکری کرے, آخری وقت آئے تو اللہ کے رسول پہنچ جایا کرتے ہیں, حضور پہنچ جایا کرتے ہیں. ہم کی اے خدا آرزو ہے یہی, عاشق زار کی آبرو ہے یہی, کہ وقت سر ان کے قدم
कदमों में दीद होती रहे, दम निकलता रहे। हुजूर पहुंच जाते हैं, नबी पाक तशरीफ लाए, बैठे सराने। हुजूर ने जब अपना बर्फ से ठंडा और कस्तूरी से ज्यादा खुशबू वाला हाथ उसके बालों में फेरा, आंखें खोली, हुजूर ने फरमाया चल कलमा पढ़ जा, चल मेरा कलमा पढ़ जा। सारी दुनिया दरे रसूल पे आके कलमा पढ़े और हुजूर उसे कलमा पढ़ाने घर तशरीफ ले गए। ये एक मजदूर को, एक मेहनत करने वाले को एजाज दिया, घर गए, कलमा पढ़ ले। ने अपने वालिद की तरफ देखा और वालदा की तरफ देखा, माँ बाप यहूदियाँ रोने लगे, कहने लगे बेटा ये हमसे ज्यादा बढ़कर तेरे हक में खैर खा, जैसे कहते हैं कर ले। उसने कलमा पढ़ा, हुजूर की गोद में लोट पोट होने लगा। कलमा पढ़ा, रूह परवाज कर गई। शारहीन कहते हैं जब नबी पाक वहां से निकले तो हुजूर ने फरमाया उठाओ इसकी मैयत को। माँ बाप कहने लगे कहाँ ले जाना है? फरमाया हम अपने तरीके के मुताबिक गुस्ल कफन करेंगे, इसलिए कि जो कलमा पढ़ जाए फिर वो मेरा हो जाया करता है, मेरा हो जाया करता है।